वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 12 जनवरी 2026 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। कुछ तवील अरसे से ज़ेरे इल्तवा काम आज मुकम्मल होंगे और आप कुछ नया करने की कोशिशें भी करेंगे। इससे आपकी सोच में मस्बत तब्दीली आएगी। अपने वालिदैन की सेहत का ख्याल रखने और इनका एहतराम करने से ज़हनी सुकून हासिल होगा। आज आपको चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। अगर आप इनका हौसले से मुकाबला करें तो फ़तह यकीनी है। ताहम मामूली शिकस्त भी अहम नुकसानात का बाइस बन सकती है। आज आपका दिमाग कभी कभी परेशान हो जाएगा। खुश मिजाज और बाअसर लोगों के साथ वक्त गुजारें। अभी अपने कारोबार में कोई तब्दीली ना करें और ना ही नए मंसूबे शुरू करें। मार्केटिंग से मुतल्लिक काम इस वक्त ज़्यादा कामयाब रहेगा। आपको काम पर आला अफसरान से ताउन मिलता रहेगा। ख़ानदान के अफराद किसी घरेलू मसले पर बात करेंगे, मुनासिब हल निकाला जाएगा। शादी के अहल अफराद को एक अच्छा मैच मिल सकता है। नज़ला और खांसी जैसे मौसमी मसाइल से बचने के लिए देसी चीज़ों को अपनाएं। नज़्म व ज़ब्त का मामूल बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज मोहब्बत के नए मौके पैदा हो सकता है कि आप बाहर जाते वक्त किसी ख़ास से मिलें। अगर आप पहले से ही किसी की तरफ मतवज्जा हैं तो आज इनसे बात करना फ़ायदेमंद होगा। अपने साथी के साथ बातचीत को फ़रोग़ दें और इनके जज्बात को सुनें। छोटे रुमानवी इशारे आपके रिश्ते में ताजगी लाएंगे। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी बहुत अच्छी लग रही है। टॉरस बुर्ज सौर। आज कामयाबी का वक्त है। आप कुछ ख़ास लोगों से मिलेंगे और किसी भी रुकावट को बातचीत के ज़रिए हल किया जाएगा। आपका समाजी हल्का मज़ीद फैलेगा। अपने बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारने से ज़हनी सुकून मिलेगा। आपको कुछ माली मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन परेशान ना हो। आप जल्द ही इन पर काबू पा लेंगे। कुछ लोग हसद की वजह से आपकी पीठ पीछे आप पर तनकीद कर सकते हैं, ताहम इसका आप पर कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा। कारोबार में साजगार हालात बरकरार रहेंगे। बैरूनी माहदे भी आपके काम को तेज़ करेंगे। ताहम अपने मुलाजमीन की सरगर्मियों पर नज़र रखना ज़रूरी है। काम पर आपके बॉस और आला अफसरान आपके काम से खुश होंगे। आपको अपने शरीक हयात और ख़ानदान से ताउन मिलेगा। मोहब्बत करने वालों के दरमियान गलत फहमियाँ आपके ताल्लुकात को ख़राब कर सकती हैं। मौजूदा मौसम से अपने आप को बचाएं, ताहम आपको सेहत के मसाइल से राहत मिलेगी जो आपको कुछ अरसे से परेशान कर रहे हैं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत अच्छा है। अपने साथी के साथ गहरे ताल्लुकात में रहने वालों के लिए ये वाकई एक नई शनाख्त और कुर्बत की तरफ बढ़ने का वक्त है। आप और आपके प्यारे के दरमियान बातचीत एक नया जज्बा पैदा करेगी। आपकी समझ और मोहब्बत को गहरा करेगी। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आपकी इज़्ज़त नफ्स और ख़ुद एतमादी आपको हर हाल में सख्त मेहनत करने के काबिल बनाएगी और आपके ज़ेरे इल्तवा काम थोड़ी मेहनत से मुकम्मल हो जाएंगे। माशरे में आपकी इज़्ज़त बरकरार रहेगी। मजहबी और रूहानी सरगर्मियों के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें, इससे ज़हनी सुकून बरकरार रहेगा। कोई ज़ाती मामला ख़ानदान में तनाव का बाइस बन सकता है। बेहतर होगा कि अपने मिजाज का खुद जायज़ा लें। तलबा को अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देना चाहिए। कारोबार में किस्मत और सियारों की चालें आपके हक में काम कर रही हैं। इस वक्त आपके काम की जगह के अंदरूनी इंतज़ाम में कुछ तब्दीलियाँ लाना ज़रूरी है। अपने अहम मंसूबों पर तवज्जो मरकूज़ करना आपको अपने मकसद के करीब ले जाएगा। आज आप एक हम आहंग इज़्दवाजी ताल्लुकात को बरकरार रखने में ख़ास तौर पर मददगार साबित होंगे। आज कोई भी बुरी आदत आपकी सेहत में कमी का सबब बनेगी। नज़्म व ज़ब्त का तर्ज ज़िंदगी बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آپ کے ساتھی کو آپ کے خیالات اور احساسات کو سمجھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ایمانداری سے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کی کوشش کریں اور ایک دوسرے کو سننے کے لیے وقت نکالیں۔ اختلافات کے باوجود باہمی احترام کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج ایک نیا ایڈونچر شروع کرنے کا ایک اچھا موقع ہو سکتا ہے، لیکن آپ کو تحمل اور ہمدردی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں۔ آپ پیاروں کے ساتھ فائدہ مند منصوبوں پر تبادلہ خیال کریں گے۔ آج آپ کی محنت اور ذہانت سے آپ وہ ہر چیز حاصل کر سکتے ہیں جس کی آپ نے خواہش کی ہے۔ ایک تفریح پروگرام بھی ترتیب دیا جائے گا۔ کچھ چیلنجز ہوں گے۔ منفی حالات کو غصے کی بجائے پرسکون طریقے سے سنبھالنا بہتر ہے۔ جائیداد سے متعلق کسی بھی دستاویزات کو پڑھے بغیر دستخط نہ کریں۔ پڑوسیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ اپنے کاروبار کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر بھی پوری توجہ دیں۔ آپ کو اپنے ساتھیوں کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ اس مسابقتی دور میں کاروباری شراکت داروں کے ساتھ رابطے میں رہنا ضروری ہے، اور جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ اپنے مطلوبہ کام کے بوجھ سے راحت محسوس کریں گے۔ میاں بیوی کے درمیان کھٹا میٹھا مذاق ان کے تعلقات میں مزید قربت لائے گا اور رشتے میٹھے رہیں گے۔ اپنے آپ کو سردی اور آلودگی سے بچانا بے حد ضروری ہے۔ یوگا اور ورزش کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے جذبات کا خزانہ کھول دے گا۔ آپ کا رشتہ گہرا ہو جائے گا، جس سے آپ اور آپ کے ساتھی ایک دوسرے پر اور زیادہ بھروسہ کریں گے۔ آپ کی گفتگو تازگی بخشے گی، آپ کو مزید قریب محسوس کرے گی، اور اگر آپ نئی محبت کی تلاش میں ہیں تو آج کا دن اچھا رہے گا۔ کچھ نئے اور دلچسپ تعلقات استوار ہونے کا امکان ہے۔ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آپ کا ساتھی ان کو سمجھے گا اور ان کی تعریف کرے گا۔ لیو، برج اسد۔ آج کوئی بھی مطلوبہ کام پورا ہو جائے گا۔ لوگ آپ کے خیالات سے اتفاق کریں گے، آپ کی سرگرمیوں کو مزید منظم بنائیں گے۔ کچھ وقت خود کی عکاسی میں گزاریں، کیونکہ اس سے آپ کو اپنے کاموں کو بہتر طریقے سے انجام دینے میں مدد ملے گی۔ اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو کشیدہ کرنے سے گریز کریں۔ کبھی کبھی آپ کی مرضی اور حد سے زیادہ اعتماد دھوکہ دہی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنی توانائی کو مثبت سمت میں منتقل کرنے سے آپ کے بہت سے کام آسانی سے آگے بڑھیں گے۔ تعلقات عامہ آپ کے لیے کاروبار کے نئے مواقع کھول سکتے ہیں، اس لیے زیادہ سے زیادہ رابطوں کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ زیر التوا ادائیگیوں سے مالی مشکلات دور ہو جائیں گی۔ سرکاری ملازمت میں آپ اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب ہوں گے۔ اگر کوئی تنازع کھڑا ہو تو ازدواجی معاملات کو سکون سے حل کریں۔ اپنے ساتھی کے جذبات کا احترام کریں۔ فاسد معمول کی وجہ سے آپ کا نظام ہاضمے میں کچھ کمزوری ہو سکتی ہے۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک عام دن ہوگا، لیکن آپ کے خیالات تھوڑا پریشان کن ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت احتیاط برتیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ چیزیں سمجھنے میں دشواری کا سامنا ہو، جس کی وجہ سے معمولی اختلاف ہو سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے جذبات کا احترام کرنا، صبر و تحمل سے کام لینا اور منفیت سے بچنا ضروری ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دیں اور مثبت رویہ اپنائیں۔ یاد رکھیں، ہر چیلنج ایک موقع لے کے آتا ہے۔ ورگو، برج شملہ۔ آج مالی یا سرمایہ کاری سے متعلق سرگرمیوں کے لیے وقت سازگار ہے، تاہم کسی تجربہ کار شخص سے رہنمائی حاصل کریں۔ آج آپ مذہبی اور روحانی سرگرمیوں میں بھی نمایاں حصہ لیں گے۔ کسی قریبی رشتہ دار سے ملاقات کے مواقع پیدا ہوں گے۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنے سے گریز کریں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ عوامی جگہ پر بحث و مباحثے جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یقینی طور پر کچھ وقت خود کی عکاسی میں گزاریں۔ خاندان کے بزرگ افراد کی عزت اور صحت کا خیال رکھیں۔
آپ کے کاروبار میں کچھ رکاوٹیں برقرار رہیں گی، لیکن تقدیر کو مورد الزام ٹھہرانے کی بجائے اپنے طرز عمل میں تبدیلیاں لانے کی کوشش کریں۔ کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے اس کے بارے میں مکمل معلومات اکٹھا کرنا نہ بھولیں۔ نوجوانوں کو اپنی ملازمت سے متعلق کوئی اچھی خبر ملنے کا امکان ہے۔ خاندان میں امن اور خوشی کا ماحول رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلقات بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی فرد کی بگڑتی ہوئی صحت کے بارے میں لاپرواہی نہ برتیں۔ مناسب علاج اور دیکھ بھال ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں۔ سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینا فائدہ مند ہوگا، جس سے آپ اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں گے۔ کوئی پرانا دوست آپ کے لیے جذبات کا اظہار کر سکتا ہے۔ اس وقت کے دوران ایماندار اور صاف گو ہونا بہت ضروری ہے۔ اپنے دل کی بات کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ یہ آپ کے تعلقات کو مزید خوشگوار بنا سکتا ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں۔ آج آپ کسی بھی زیر التوا مسائل یا کاموں کو مؤثر اور پرسکون طریقے سے حل کر سکیں گے۔ نوجوانوں کو انٹرویوز میں بہترین پیشکش ہوگی۔ آج آپ معاشرے اور سماجی سرگرمیوں میں بھی حصہ ڈالیں گے۔ وقت کے مطابق ڈھالنا ضروری ہے۔ بعض اوقات آپ کے اصولوں پر بہت زیادہ سخت ہونا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اپنے بجٹ کا خیال رکھیں۔ کچھ غیر ضروری اخراجات بھی ہو سکتے ہیں۔ کاروباری فیصلے کرنے میں جلدی نہ کریں۔ نئی پارٹیوں یا نئے لوگوں کے ساتھ کاروباری تعلقات قائم کرنے سے پہلے مکمل معلومات اکٹھی کرنا ضروری ہے۔ کام پر ساتھی اپنے اعلیٰ افسران کو غلط معلومات دے سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے تعلقات میں ہم آہنگی رہے گی۔ خاندانی تفریح پروگرام کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ محبت کرنے والوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ایماندار ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو صحت سے متعلق کوئی مسئلہ ہے تو فوری علاج کریں۔ کھانسی، زکام اور گلے کے مسائل برقرار رہ سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے معاملات میں کچھ چیلنجز لے کے آ سکتا ہے۔ آپ کے جذبات کچھ غیر مستحکم ہو سکتے ہیں، جو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تناؤ کو بڑھا سکتے ہیں۔ مواصلاتی خلا یا غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں، اس لیے آپ کو اپنے الفاظ اور احساسات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نئے رشتے میں ہیں تو آج ہی صبر سے کام لیں اور اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کا روزمرہ کا معمول بہت مصروف رہے گا۔ آپ اپنی صلاحیتوں کے ذریعے کچھ حاصل کریں گے۔ گھر والوں کا تعاون اور مشورہ بھی فائدہ مند رہے گا۔ آپ کی شخصیت میں مثبت تبدیلیاں دوسروں کے لیے موضوع بحث بن سکتی ہیں۔ آج اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ کو مالی معاملات میں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ آج کوئی بھی اہم فیصلہ ملتوی کرنا ہی بہتر رہے گا۔ سیاست سے وابستہ افراد کو اپنی عزت و آبرو کے بارے میں چوکنا رہنا چاہیے۔ اپنے کاروبار کی موجودہ صورتحال پر توجہ مرکوز کریں، کیونکہ یہ آپ کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کا صحیح وقت نہیں ہے۔ آج آپ کو سرکاری ملازمت میں خصوصی فرائض انجام دینا پڑ سکتے ہیں۔ آپ کو کاروباری دورے پر بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان میٹھا اور کھٹا مذاق ان کے تعلقات میں مزید قربت لائے گا۔ غلط فہمیاں رشتے میں دوری پیدا کر سکتی ہیں، اس سے زیادہ کام کرنے سے گریز کریں جو آپ سنبھال سکتے ہیں۔ جسمانی اور ذہنی سکون کے لیے کچھ وقت مثبت سرگرمیوں کے لیے ضرور وقف کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج ایک نیا رشتہ شروع کرنے میں تھوڑی بے چینی محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ کسی خاص کو اپنی طرف متوجہ کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں، کیونکہ یہی آپ کی حقیقی طاقت ہے۔ اپنے تعلقات میں کسی بھی تنازعات کو محبت اور فہم و تفہیم سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ رابطہ ضروری ہے۔ اپنے ساتھی کے خیالات اور احساسات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔
आज आप कोई ऐसा मंसूबा तैयार कर सकते हैं जिससे आपको अपनी सलाहियतों को ज़ाहिर करने का मौका मिलेगा। कामयाब माली मंसूबाबंदी खुशी लाएगी। अगर आप गाड़ी या कोई कीमती चीज़ खरीदने का सोच रहे हैं तो आज ही फैसला करना दानिशमंदी है। घरेलू मामलात पर बेदरेग खर्च आपका बजट बर्बाद कर सकता है। अपने गुस्से, ज़िद और चिड़चिड़ेपन पर काबू रखें। दूसरों के ज़ाती मामलात में मुदाखलत करने की बजाय अपने काम पर तवज्जो दें। कारोबार में अपने हरीफों की सरगर्मियों से लापरवाह ना हो। अगर आप कर्ज हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं तो आज आपका मसला हल हो जाएगा और ख़वातीन के कारोबार ख़ास तौर पर कामयाब होंगे। दफ्तर में नज़्म व ज़ब्त होगा। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छी हम आहंगी रहेगी, लेकिन घरेलू मसाइल को हल करते वक्त सब्र और सुकून से काम लें। मोहब्बत के मामलात गहरे होंगे। हाई ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के लिए बाकायदगी से चेकअप करवाएं। गफलत नुकसानदेह हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लिखी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी नए से मिल सकते हैं जो आपके दिल को छू सकता है। वो आपके लिए पुरकशिश और दिलचस्प हो सकते हैं। अपने ख़यालात और एहसासात का खुलकर इजहार करें, यह आपकी कशिश में इजाफ़ा करेगा। आज का दिन मोहब्बत और जज्बे से भरा हुआ है। एक नई शुरुआत की तवक्का है। मोहब्बत के लिए आज का दिन बहुत अच्छा और खुशी का होगा। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जदी। ख़ानदानी या कारोबार से मुतल्लिक कोई भी मसला बाहमी अफ़ाम तफ़हीम और मस्बत बातचीत के ज़रिए हल किया जा सकता है। मुख्तलिफ़ किस्म की सरगर्मियाँ आपको मसरूफ़ रखेंगी और आपके राब्तों का दायरा वसी हो जाएगा। आज एक बड़ी ज़ेर इल्तवा अदायगी मसूल होने से आपकी माली सूरत हाल में नुमायाँ बेहतरी आएगी। गैर ज़रूरी गपशप और झगड़ों से दूर रहें। माजी के मनफी वाक़यात को हाल पर ना हावी होने दें। इससे तनाव के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। नौजवानों को चाहिए कि वो बड़ी चीज़ों की तलाश में मौजूदा कामयाबियों को ज़ाया ना होने दें। इस वक्त आपके पास जो कुछ है इस पर ही राज़ी रहें। आपको काम पर कुछ मनफी हालात का सामना करना पड़ेगा, ताहम घर वालों का मशवरा फ़ायदेमंद रहेगा। शराकत दारी के कारोबार में इंतज़ामात के हवाले से किसी साथी से इख्तलाफ हो सकता है। लेन देन से मुतल्लिक मामलात में एहतियात बरतें। घर की देखभाल के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें, इससे माहौल खुशगवार और प्यार भरा रहेगा। रोमानवी ताल्लुकात भी गहरे होंगे। गैस और तली हुई चीज़ों से परहेज़ करें। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत मस्बत और ताजगी बख्श है। ये जज्बाती सतह पर गहराई से जुड़ने का वक्त है। अगर आप पहले से ही किसी ख़ास रिश्ते में हैं तो आपकी गुफ्तगू में गहराई और समझबूझ का मुजाहरा करना फ़ायदेमंद होगा। अपने साथी के साथ खुलकर अपने जज्बात का इश्तराक करें, क्योंकि इससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज का दिन तफरी और लुत्फ़ अंदोज़ होगा और आपको किसी करीबी रिश्तेदार के घर पार्टी के लिए दावतनामा मौसूल होगा। तवील अरसे के बाद लोगों से मुलाकात खुशी का बाइस होगी। किसी के साथ जारी इख्तलाफ को बाहमी स्वाबदीद और अफ़ाम तफ़हीम से हल किया जाएगा। आमदनी के साथ साथ अखराजात ज़्यादा रहेंगे, बचत मुश्किल हो जाएगी। कभी कभार आपको जज्बाती और गुस्सा महसूस होगा जो आपकी शख्सियत को मुतासिर कर सकता है। ज़्यादा सोच कर वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें। आपको कारोबार में नताइज नज़र आएंगे आपकी मेहनत के मुताबिक, लेकिन सुस्त रफ्तारी से जायदाद के सौदों या ऑर्डर्स पर बातचीत करते वक्त दस्तावेज़ात को अच्छी तरह चेक करें। मुलाजमत करने वालों को मोहतात रहने की ज़रूरत है। गलत फहमियाँ मुमकिन है। ख़ानदानी माहौल हम आहंगी और खुशगवार रहेगा, ताहम गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से बचें। वो आपके कैरियर और ख़ानदान को मुतासिर कर सकते हैं। बेख्वाबी एक तशवीश का बाइस हो सकती है। कुछ वक्त मुराकबा और गौर व फिक्र के लिए वक्फ़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप पहले से ही रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ खुले रहने की कोशिश करें। अपने जज्बात को बांटने से सूरत हाल बेहतर होगी। छोटे मसाइल को नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि वो बड़े मसाइल में बढ़ सकते हैं। आपका जहनी तनाव आपके रिश्ते को भी मुतासिर कर सकता है, इसलिए कोशिश करें कि इसे अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में मुदाखलत ना होने दें। पाइसिस, बुर्ज हूत।
किसी भी मसले की सूरत में करीबी दोस्त से मशवरा करें, आपको सही रहनुमाई मिलेगी। अगर आप नकल मकानी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो इसे नाफिज करने के लिए वक्त अच्छा है। आपके माली हालात बेहतर होंगे। फ़ोन या ऑनलाइन सरगर्मियों पर वक्त ज़ाया करने से बचें। अपने काम पर तवज्जो दें। जहन में रखें कि एक छोटी सी गलतफहमी रिश्तेदारों या बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात को कशीदा कर सकती है। बुज़ुर्गों की बातों और मशवरों पर तवज्जो देना भी ज़रूरी है। कारोबारी नुक्ते नज़र से वक्त आपके लिए बेहतरीन हालात पैदा कर रहा है। आपके कारोबारी तरीक़ों में मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। अपने समाजी दायरे को वसअत देने से आपके शोबे में तरक्की होगी। दफ्तर में साथियों के साथ आपका अच्छा तालमेल बरकरार रहेगा। आपके मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद घर के लिए कुछ वक्त निकालना ज़रूरी है। घर वालों को तोहफ़ा देने से रिश्तों में मिठास आएगी। अपने आराम के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। ज़रूरत से ज़्यादा काम का बोझ थकावट और तनाव का सबब बन सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ अहम चैलेंजेस लेके आ सकता है। आपके ताल्लुकात में इख्तलाफात बढ़ सकते हैं जिससे तनाव का माहौल पैदा हो सकता है। अगर आपको किसी ख़ास से प्यार है तो इस वक्त अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट ना करें। आपके जज्बात न सिर्फ आपको बल्कि आपके साथी को भी मुतासिर कर सकते हैं।